जिंदगी भर कब्र खोदने में बीत जाएगी। तो आप लोगों से जो साथ मिला वो कुछ लम्हों का मिला, और अब मुझे मालूम है आप कहेंगे तो वो रात भर मैं भी बैठ के मुंतजिर था कि आपका हुक्म है, बिना पूरा किए जाऊंगा तो पता नहीं फिर कभी बुलाएं न बुलाएं, वापस आना हो ना आना हो। आपका हुक्म है, वो मदरसे की नज़्म मैं पढ़ देता हूँ। जो लोग खड़े हैं उनकी भी थोड़ी सी शिरकत चाहता हूँ। एक नज़्म मुझसे अल्लाह ने कहलवा ली। मैंने कहा मैं यूनिवर्सिटी में हिंदी का स्टूडेंट हूँ, हिंदी में रिसर्च कर रहा हूँ, लेकिन मदरसा जैसा एक ऐसा टॉपिक जो बिल्कुल अछूता था, अल्लाह ने मुझसे नज़्म कहलवा ली। बहुत सफाई की एक नज़्म पढ़ता हूँ, मैं अपने तमाम दोस्तों की शिरकत चाहता हूँ उसमें, सुनेगा। कि मिला हमेशा, मुझे लगे कि आप सुन रहे हैं, मैं जानता हूं वो अक्सर ऐसा होता है ना कि वो गन्ना पेरा जाता हुआ आपने देखा होगा, आदमी एक बार गन्ना पेरता है फिर पलट के पेरता है, और जब कुछ रस नहीं बचता तो उसमें नींबू फंसा देता है। तो मैं वो नींबू फंसाने की कोशिश कर रहा हूं, शायद थोड़ी सी दाद निकल सके आपसे। कि मिला हमेशा चाहत का पैगाम मदरसों से। ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया या प्रिंट मीडिया मेरा ये मुखड़ा लेके जाए। मिला हमेशा चाहत का पैगाम मदरसों से। मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से। कोई इल्जाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। पहला बंद पढ़ता हूं, सुनने का। यहाँ कुरान पाक की हर लम्हा है तिलावत होती। आपका सच मेरे होठों से निकल रहा है। यहाँ कुरान पाक की हर लम्हा है तिलावत होती। जर्रे जर्रे में हमदर्दी और मोहब्बत होती, और मोहब्बत होती। कभी नहीं हो सकता कत्ले आम मदरसों से। मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से। कोई इल्जाम मदरसों से। मैं जब इस तरह की नज़में पढ़ता हूं तो लोग मुझसे कहते हैं कुर्ता पजामा क्यों नहीं पहन लेते। तब मैं कहता हूं दोस्तों, आज इसकी जरूरत आन पड़ी है कि इन सारे टॉपिक पे बातें कुर्ता पजामा वालों के साथ साथ जीन्स और टी शर्ट वाले भी करें, लैपटॉप और मोबाइल वाले भी करें, क्योंकि इसकी जरूरत आन पड़ी है। मैं अगला बंद पढ़ता हूं। मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से। चाहे शेखुल हिंद हो या फजले हक खैराबादी। चाहे शेखुल हिंद हो या फजले हक खैराबादी। जंगे आजादी में सबने अपनी जान लड़ा दी, अपनी जान लड़ा दी। सच बोल रहा हूं। मिला तुम्हें आजादी का इनाम मदरसों से। मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से। कोई इल्जाम मदरसों से। एक ऐसा खूबसूरत बंद अल्लाह ने कहलवा लिया। अंग्रेजों को लगा कि हिंदुस्तान पे हुकूमत करनी है तो क्या किया जाए, मुसलमानों को मिटाओ। मुसलमानों को मिटाना है तो कुरान मिटाओ। मैं एक बंद पढ़ता हूं, शायद मैं इससे अच्छा कुछ नहीं कह सका हूं। एक एक शख्स की शिरकत हो, मैं पढ़ता हूं कि जंगे आजादी में फिरंगी लाख कुरान जलाए। अगले मिसरे पे एक एक हाथ उठ जाए। जंगे आजादी में फिरंगी लाख कुरान जलाए। किसी भी हाफिज के दिल से एक हर्फ मिटा ना पाए। जंगे आजादी में फिरंगी लाख कुरान जलाए। किसी भी हाफिज के दिल से एक हर्फ मिटा ना पाए, एक हर्फ मिटा ना पाए। लिया है अल्लाह ने ऐसा
بھی کام مدرسوں سے، مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے، کوئی الزام مدرسوں سے۔ آخری کے دو بند پڑھ کے اپنی جگہ لے رہا ہوں، آخری کے دو بند ہیں، مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے۔ میرے بہت سارے دوست کہتے ہیں عمران صاحب اتنا تیکھا سچ مت بولا کریے، ڈرا کریے، پریشان ہو جائیں گے۔ تب میں بڑی ہمتوں سے ان سے ایک شعر کہتا ہوں کہ کیا آرزو کروں میں تیری آرزو کے بعد، کچھ بھی نہیں بچے گا میری گفتگو کے بعد، اور دنیا کا کوئی خوف مجھے کیا ڈرائے گا، ماں نے ہے مجھ کو دودھ پلایا وضو کے بعد۔ میں آخری کے دو بند پڑھتا ہوں، مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے، پڑی ضرورت دیش کو جب جب کیا کمال انہی نے۔ اس دیش کا میسائل مین اپنی 5ویں تک کی تعلیم چنئی کے ایک مسجد کے برآمدے میں بیٹھ کے پوری کرتا ہے، اور بعد میں اس دیش کو پرمانو سمپن بناتا ہے۔ میں ایک بات کہتا ہوں، پڑی ضرورت دیش کو جب جب کیا کمال انہی نے، دیش کو ایک سے ایک بڑھ کر کے دیا ہے لال انہی نے، دیا ہے لال انہی نے۔ 3 بڑے نام گناتا ہوں، نکلے ذاکر فخر الدین کلام مدرسوں سے، مدرسوں سے کوئی الزام مدرسوں سے۔ بھارت وشو کپ جیتتا ہے، جشن منانے کا دور شروع ہوتا ہے، کرکٹ کے بھگوان سچن تندولکر کو کندھے پر اٹھانا ہوتا ہے، کسی میں ہمت نہیں پڑتی۔ گجرات کے مؤذن کا ایک لڑکا نکلتا ہے اور وہ سچن تندولکر جیسے کرکٹ کے بھگوان کو کندھے پہ اٹھا کے پورے اسٹیڈیم کا چکر لگاتا ہے۔ یہ مسجد اور مدرسوں کے دانوں کا اثر ہے، یہ اتنی قوت ہوتی ہے۔ میں آخری بند پڑھتا ہوں، مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے، کوئی الزام مدرسوں سے۔ سب کہتے ہیں وہاں پتہ نہیں کیا ہتھیار ملتا ہے، میں ایک بات بتاتا ہوں کیا ملتا ہے۔ وضو کے لوٹے کچھ پر اور ٹوٹی ہوئی چٹائی، وضو کے لوٹے کچھ پر اور ٹوٹی ہوئی چٹائی، جسے دیکھنا ہے وہ آ کر دیکھے یہ سچائی، دیکھے یہ سچائی۔ آمین کہیے گا۔ پھیلا ہے اور پھیلے گا اسلام مدرسوں سے، مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے، کوئی الزام مدرسوں سے۔ اور جاتے جاتے آخر کے 4 مصرے آپ سب کے نام کرتا ہوں کہ میری خوشبو سنبھال کر رکھنا، میری خوشبو سنبھال کر رکھنا، دل پہ قابو سنبھال کر رکھنا، تیرے سینے سے لگ کے رویا ہوں، تیرے سینے سے لگ کے رویا ہوں، میرے آنسو سنبھال